बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद इब्राहिमी 100 मरतबा रोज़ाना पढ़ने के अजीबो गरीब कमालात आज हम आपको बताएंगे कि जिन्हें सुनकर इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा भी हो जाएगा और आपका ईमान इस कदर पुख्ता हो जाएगा कि आप ज़िंदगी में दरूद इब्राहिमी को ज़रूर अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। दरूद इब्राहिमी तमाम दरूदों का सरदार दरूद पाक है। दरूद इब्राहिमी तमाम दरूदों में से सबसे अफजल तरीन दरूद पाक है, क्योंकि दरूद इब्राहिमी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमुदा दरूद पाक है और सहाबा कराम को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस दरूद पाक पढ़ने की तलकीन फरमाई। इस लिहाज से दरूद इब्राहिमी का एक अपना अलग मकाम है। वैसे तो तमाम दरूद पाक पढ़ने की बेशुमार फ़जीलतें और बरकतें मौजूद हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की अपनी ही एक अलग तासीर है। आज हम आपके साथ ऐसे ही कुछ कमालात दरूद इब्राहिमी के पढ़ने के आपके साथ बयान करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी। देखें, दरूद इब्राहिमी से बढ़कर कोई तेज़ अमल नहीं है। आप बेशक और बहुत सारे वज़ाइफ और अमल करते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी का जो फैज़ मिलता है ना, उसकी बात ही अलग है। यहाँ पर हम आपको एक छोटा सा फार्मूला समझाने की कोशिश करेंगे कि दरूद इब्राहिमी के जो आदाद हैं वो 4642 बनते हैं। जब इनको मुफ़रद किया जाए तो 7 अदद निकलते हैं। दरूद इब्राहिमी में चूँकि 133 हरूफ इस्तेमाल हुए हैं, जब इनको मुफ़रद किया जाए तो 7 का अदद हासिल होता है। हमारे प्यारे रसूल आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद अतहार की तादाद 7 है, 3 साहबजादे और 4 साहबजादियाँ। इस वजह से अहले बैत का फैज़ ख़ास यहाँ मौजूद है। 7 के अदद में बहुत राज और इशारात हैं कि कुरान करीम की मंजिलें 7 हैं। इसमें वो फैज़ भी शामिल हो जाता है जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। इंसान के 7 आज़ा से गुनाह के असरात मुरतब होते हैं। इन 7 पर भी दरूद इब्राहिमी का फैज़ पड़ता है जब इंसान दरूद इब्राहिमी की कसरत करता है, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने दरूद इब्राहिमी को कसरत से पढ़ा तो उनके अमल में बरकत हुई और उनके अमल नेक होते चले गए और वो नेकी की तरफ राग़िब होना शुरू हो जाते हैं ऐसे लोग, और उनकी नफ्सियाती और जिस्मानी बीमारियां उनके जिस्म में से ख़त्म हो जाती हैं। इसी तरह अगर आप गौर फरमाएं तो सूरत फ़ातिहा, जो कि उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब और उम्मुल शिफा है, इसमें 7 आयात हैं, तो बातिन में इस निस्बत का भी फैज़ान शामिल हो जाता है जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। इसी तरह नमाज में सबसे कमालात वाली जो कैफ़ियत है ना, वो सजदे की कैफ़ियत है। ये नुक्ता बड़ा गौर तलब है। ज़रा गौर फरमाइएगा कि उस कैफ़ियत में 7 आज़ा टिकते हैं आपके सजदे के दौरान। इसी तरह दरूद इब्राहिमी में अगर आप क्वालिटी को बरकरार रख कर मोहब्बत और अकीदत के साथ आप पढ़ेंगे तो वो दरूद इब्राहिमी का फैज़ जो है, वो कैफ़ियत जो है, आपके उन 7 आज़ा में इंशाअल्लाह मुंतकिल हो जाती है और बहुत सारा फैज़ और कमाल मिलता है आपको सिर्फ़ सजदे के दौरान। इसी तरह 7 इक़साम की जन्नत है। जन्नत के सरदार हज़रत इमाम हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। इन 2 मुक़द्दस मुअत्तर हस्तियाँ, इनके नाम में 7 हरूफ हैं। इनका फैज़ान भी दरूद इब्राहिमी के निस्बत से हासिल किया जा सकता है जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। इसी तरह आलम मलकूत व फ़लक के राज 7 दर्जों पर हैं। इस वजह से आलम मलकूत का फैज़ व निस्बत भी आपको हासिल होता है। लिहाजा इसी वजह से कि दरूद इब्राहिमी जल्द निस्बत और बरकत पैदा करता है और बरकतों को खींच लाने वाले आमाल में बेहतरीन अमल है दरूद इब्राहिमी पढ़ना। सुबहान अल्लाह। जो लोग बहुत ज़्यादा वज़ाइफ कर कर के थक चुके हैं, उन्हें ख़ास तौर पे चाहिए कि वो अपना अमल ख़ास जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ दरूद इब्राहिमी को बना लें।
اپنے مقاصد کو مد نظر رکھ کر عمل کرنا شروع کریں، کچھ دن کی استقامت سے انشاءاللہ تعالی ایسی برکات ملیں گی کہ دوسرے اعمال اور عاملین سے آپ لوگ بے نیاز ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ دیکھ لیں جو لوگ درود ابراہیمی کی کثرت کرتے ہیں نا، وہ پرسکون رہتے ہیں، ان کی زندگیوں میں ایسے اطمینان اور ایسے وہ مطمئن رہتے ہیں کہ انہیں زندگی میں اور کوئی پریشان ہی نہیں کرتی۔ اسی طرح سے ایک بات اور یہاں پر غور فرمائیے گا کہ درود ابراہیمی کے پڑھنے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسبت کا فیضان ملتا ہے۔ بڑی اہم بات اور بڑا غور طلب یہ نکتہ ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی کا ترجمہ پڑھیں اور اس پر غور کریں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کا ذکر موجود ہے، تو وہ نسبت خاص بھی جو ہے وہ آپ کو اس کا بھی فیضان ملتا ہے۔ اسی طرح درود ابراہیمی پڑھنے والوں کی دین اور دنیا میں اللہ تعالیٰ وسعتیں فرما دیتا ہے۔ اور مزے کی بات آپ کو بتائیں کہ صالحین جو جنات ہیں، نیک صالحہ جو جن ہیں، وہ بھی درود ابراہیمی بہت زیادہ پڑھتے ہیں اور درود ابراہیمی کی کثرت کرنے والے لوگوں سے محبت کرتے ہیں۔ لہٰذا جو لوگ درود ابراہیمی کو حرز جان بناتے ہیں ان کو وہ فیض اور برکت حاصل ہوتا ہے جس کے بعد ان کو قلب سلیم حاصل ہوتا ہے، وہ صبر و شکر کرنے والے بن جاتے ہیں، انعامات و برکات ان کی طرف رخ کرتی ہیں، اولیاء اللہ کا فیضان ان کو نصیب ہوتا ہے۔ چونکہ نسبتوں کا فیضان اس میں شامل ہے تو اولیاء اور صالحین کی زیارات کثرت سے ہوتی ہیں اس شخص کو جو درود ابراہیمی پڑھتا ہے۔ لہٰذا جب کوئی درود ابراہیمی کی کثرت کرتا ہے تو اس کے مزاج میں یہ درود ابراہیمی جذب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کیا ہی کمال کی بات ہے! اس کے جسم پر، اس کے نفس پر، اس کے بعد اس کی روح پر درود ابراہیمی کے مبارک اثرات ایسے مرتب ہوتے ہیں کہ اولیاء اللہ کی ارواح اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ! چونکہ درود پاک فرشتوں کا وظیفہ ہے تو فرشتے بھی اس شخص کو گھیر لیتے ہیں، اس کی حفاظت کے لیے نورانی حصار بننا شروع ہو جاتا ہے۔ اس سے بڑی کمال کی کیا بات ہے کہ فرشتے آپ کے گرد نورانی حصار بناتے ہیں۔ بعض لوگ نحوست کا شکار ہوتے ہیں لیکن عاملین ان کو جادو، ٹونا، تعویذ، گنڈوں پر لگا دیتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ آپ اس چیز سے نکلیں اور صرف درود ابراہیمی کو اپنا وظیفہ بنا لیں، آپ کو کبھی بھی ان عاملین کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بہتر سے بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ درود ابراہیمی بتدریج جسم، نفس، روح، قلب سے نحوست اور گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ آپ یقین کریں کہ صرف درود ابراہیمی کی کثرت آپ کے اندر سے یہ تمام نحوستیں ختم کر دیتی ہیں۔ اور آخر میں ایک بڑی ہی مزے کی بات آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ درود ابراہیمی جس نے بھی شروع کیا اپنی زندگی میں پڑھنا تو پہلے دن سے ہی برکت، نورانیت اور رحمتیں اس کی زندگی میں شامل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ پکی ٹھکی اور بالکل ایک مستند بات آپ کو بتائی ہے کہ جس نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیا اس کی زندگی سے پہلے دن سے ہی وہ ساری چیزیں اس کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے درود ابراہیمی کا عامل بنائے اور کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سکون کے واسطے کیا ڈھونڈنا طبیبوں کو، سکون کے واسطے آؤ درود پڑھتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔